मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मुना शाह का आदाब कबूल कीजिए। चैनल I-95 की जानिब से आज की मुलाकात में हमारे साथ एक बहुत ही मोतबर शख्सियत यहाँ मौजूद हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके इस पसंदीदा प्रोग्राम में हम हर हफ्ते कोई ना कोई ऐसी शख्सियत मदऊ करते हैं जिनका फाइन आर्ट से ताल्लुक होता है, जिसमें अदब, पेंटिंग, मुख्तलिफ शुबजात शामिल हैं। आज जिस मोतबर शख्सियत से मैं आपकी मुलाकात करा रही हूँ, वो अदबी मंजरनामे पे कोई अजनबी नाम नहीं है और मारूफ अदीब हैं, स्कॉलर हैं, शायर हैं और उनका जो इसमें शरीफ है वो आप सबके लिए ही जाना पहचाना होगा, डॉक्टर तकी आबदी। पेशे के लिहाज से ज़ाहिर है डॉक्टर हैं और दिल के लिहाज से ज़बान उर्दू के शदाई। तो आप ये समझ लीजिए कि आज हमें बहुत ही खूबसूरत उर्दू में गुफ्तगू सुनने के लिए मिलेगी। और मैं ये भी बताती चलूँ कि डॉक्टर तकी आज हमसे जिस मौजू पे गुफ्तगू फरमाएंगे वो हमारी अदब का एक बहुत बड़ा नाम अल्लामा इकबाल के मौजू ये है कि दौरे हाजिर में इकबाल की जो शायरी है वो मानवियत के लिहाज से, फादियत के लिहाज से क्या किरदार अदा कर सकती है। तो ये हमारा आज का मौजू है। और जहाँ तक डॉक्टर साहब के तारुफ का ताल्लुक है, मैं थोड़ा बहुत तो ज़रूर कराना चाहूँगी, हालाँकि वो मोहताज नहीं है तारुफ के, लेकिन डॉक्टर साहब खुद अपने लिए फरमाते हैं कि मैं सेहत का तबीब हूँ, अदब का मरीज़ हूँ और उर्दू का वकील हूँ। तो इस लिहाज से आप समझ लें कि उनकी दायरा जो है वो माशाल्लाह कहाँ तक फैला हुआ है। और अदब की उनके क्रेडिट पे जो है अदब के कई जो है शाहपारे तख्लीक हुए हैं, जिनका मैं ज़रूर ज़िक्र करना चाहूँगी। गालिब से लेके इकबाल तक, अनीस से लेके दबीर तक उन्होंने अपना बेहतरीन काम दिखाया है, अपनी मालूमात का, और जो भी उनकी मेहनत है वो उसमें नज़र आती है आपको। और चंद साल पहले फैज़ अहमद फैज़ के हवाले से आपकी एक बहुत ही तफसीली किताब आई है जिसका नाम है फैज़ फहमी। तो मैं समझती हूँ उर्दू अदब का एक हैरत अंगेज कारनामा है ये किताब, और हाल ही में बाक़ियात फैज़ पे आपका काम मुकम्मल हुआ है। आगे क्या कर रहे हैं ये हम डॉक्टर साहब से जानते हैं। जी डॉक्टर साहब, I-95 चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया मोना शाह साहिबा। I-95 के तमाम कारकुन और आपका मशकूर हूँ कि परदेश में आप उर्दू की शमा और हमारी तहजीब और हमारी क्राफ्ट की शमा को जलाए हुए हैं। तो मैं आपको सलाम ये करता हम आप ही से सीख रहे हैं ये सब। नहीं माशाल्लाह आप शमा लेके आगे चल रहे हैं, हम पीछे पीछे चल रहे हैं। आपका काम तो लाजवाब है माशाल्लाह। मैं बहुत बाज़ौक़ात अमेज़ भी होती हूँ और दिली खुशी होती है कि आपने इतना कुछ दिया है उर्दू अदब को। जी, आपने बहुत ही उम्दा कमाल साहब ने पेश किया। जी। और आज के आपने जैसा अभी फरमाया कि दौरे हाजिर में कलाम इक़बाल की मानवियत और इफादियत, जिस पर हम आज गुफ्तगू करेंगे, ये इस पुराशोभ दौर में, इस 21वीं सदी में आप देख रहे हैं कि वो दुनिया के हर हिस्से में एक किस्म की बेचैनी और एक किस्म का इज़्तिराब है जो उम्मन गाही गाही हुआ है। तो इस दौर में अल्लामा इक़बाल के कलाम को अगर इराया किया जाए तो मैं समझता हूँ कि बहुत से मसाइल इस ज़माने के हल हो सकते हैं। अब 3 हफ्ते के बाद अल्लामा की विलादत का महीना, और आप के जानते हैं कि अल्लामा इक़बाल ने कहा था कि सुरूद रफ्ता बाज़ आयत के नायत, ये जो नगमा चला जा रहा है, यानी जब उनका इंतकाल हो रहा है, सुरूद रफ्ता बाज़ आयत के नायत, नसीमी अज हिजाज आयत के नायत, ये नगमा जो तुमको जगा रहा था शायद फिर पलट कर ना आए, शायद ये नसीम सहर फिर हिजाज से ना आए, दिगर दानाए राज आयत के नायत, ये चीजें जो दानाई की पेश करता था वो शायद फिर ना आए। मैं कहूंगा अल्लामा इक़बाल 82 साल से ऊपर हो रहे हैं, कोई दानाए राज नहीं, कोई नहीं।
अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि मन के नौमीदम जय पीराने कोहन, मैं नाउम्मीद हूं इन बूढ़ों से, दारमज रोजी के मी आयत सुखन, मगर मुतमईन हूं कि एक दिन ऐसा आएगा, बर जवाना सहल कुन हरफे मरा, बहरशुं पायान कुन जरफे मेरा। ऐ खुदा, मेरे नौजवानों को मेरा विजन, मेरी बसारत, मेरी बसीरत, मेरा पैगाम को पहुंचा दे और उसमें जो अदक और मुश्किलात हैं उनके लिए आसान कर दे। तो आज हम नस्ल जवान को अगर कोई चीज और तमाम बिगड़े हुए माशरे को कोई चीज मानवियत दे सकते हैं, इसीलिए अल्लामा इकबाल ने कहा था, जवानों को सोजे जिगर बख्श दे, मेरा शौक मेरी नजर बख्श दे, मेरे दीदे तर की बेख्वाबियां, मेरे दिल की पोशीदा बेताबियां, उमंगे मेरी, आरजुएं मेरी, उम्मीदें मेरी, जुस्तजुएं मेरी, यही कुछ है साकी मताए फकीर, इसी से फकीरी में हूं मैं अमीर, मेरे काफिले में लुटा दे इसे, लुटा दे ठिकाने लदा दे उसे। तो आप देख रहे हैं जी कि अल्लामा कह रहे हैं कि मेरे जवानों में मेरी फिक्र को आपके उलटे। तो आज हम आपके I-95 से इस जमाने में 21वीं सदी में 2020 में जो गुफ्तगू कर रहे हैं, तो अल्लामा के मिसरे हैं, रगों में वो लहू बाकी नहीं है, वो दिल, वो आरज़ू बाकी नहीं है, नमाजो रोजा वो कुर्बानी वो हज, ये सब बाकी है, तू बाकी नहीं है। तो आज हम जमा हुए हैं कि अल्लामा इकबाल वो क्या चाहते थे कि तू बाकी नहीं है, वो दिल क्या चाह रहे थे, वो आरज़ू क्या चाह रहे थे। तो वो कहते हैं कि तेरी दुआ है कि हो तेरी आरज़ू पूरी, तेरी दुआ है कि हो तेरी आरज़ू पूरी, मेरी दुआ है तेरी आरज़ू बदल जाए। तो जिस आरज़ू के हम शैदा हैं, अल्लामा इकबाल उसको नहीं पसंद कर रहे हैं। आरज़ू वो होनी चाहिए, अगरचे के देखिए मगरबी फलसफा में कहा गया कि डिजायर एंड आरज़ू इज द वर्स्ट थिंग ऑफ द वर्ल्ड, मगर अल्लामा इकबाल शोफनहायर के इस फलसफे से बिल्कुल मुतमईन नहीं है। कहते हैं, माज़ तखलीक़ मखासिद जिंदईम अशुआए आरज़ू ताबिन दईम, हम आरज़ू की वजह से जिंदा और आरज़ू की वजह से हम ताबिंदा हैं। तो मालूम यह हुआ सही आरज़ू रखना बहुत अहम है। इसी तरीके से दिल के बारे में कहते हैं कि दिल कौन सा हो, यारब दुरूने सीना दिले बाखबर बेदे, मेरे मालिक, अल्लामा इकबाल दुआ में कहते हैं कि मेरे सीने के अंदर एक बाखबर, एक बेदार दिल दे, दरबादा नशरा निगरम ऊ नजर बेदे, कि मैं शराब के अंदर पोशीदा जो नशा है उसको देख सकूं, यानी असरार को जान सकूं, असरार को फाश कर सकूं, राजों को जान सकूं, वो नजर मुझे दे। और एक जगह कहते हैं, जुर्रत इकबाल देखिए कि काफिरी बेदार दिल पेशे सनम, एक काफिर बेदार दिल के साथ अपने बुत के सामने, बेहबे दीनदारी के खुफ्त अंदर हरम, उस मुसलमान से बेहतर है जो काबे में सो रहा है। तो इकबाल का फलसफा क्या बता रहा है? इकबाल का फलसफा ये बता रहा है कि बेदारी दिल सबसे अहम है, और वो दिल जिसमें मोहब्बत हो। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, दिलों को मरकज़े मेहरो वफा कर, दिल में मोहब्बत भी हो और वफा भी हो, हरीमे किबरिया से आशना कर, और उसको अल्लाह की जो सल्तनत है, अल्लाह की जो शरीयत है, जो हमारे पास शरीयत और तरीक़त और हकीकत है, उससे आशना कर। तो इकबाल इसी वजह से निकलसन ने कहा था कि इकबाल ना सिर्फ अपने दौर के शायर हैं, बल्कि इकबाल अपने आइंदा आने वाले दौर और माजी से भी राब्ता रखते हैं। यानी मालूम यह हुआ कि एक बड़ा शायर अपने दौर में कैद नहीं होता जी, और न किसी इलाके में कैद होता है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, मशरिक से हो बेजार ना मगरिब से हजर कर, फितरत का तकाजा है कि, फितरत का इशारा है कि हर शब को सहर कर। तो हम न्यूयॉर्क में भी, हम वाशिंगटन डीसी में भी सजदा कर सकते हैं, हम आपके काबे में भी सजदा कर सकते हैं, हम जापान में भी। यानी एक जगह फरमाते हैं इकबाल
मोमिनारा गुफ्त आ सुल्तान दीन, हुजूर अकरम ने मोमिनों से कहा, मस्जिद मन ई हमें रुए जमीन, मेरी मस्जिद पूरी जमीन है। यानी सिर्फ आपके, मेरी मस्जिद सिर्फ वही नहीं जिसको आप बना रहे हैं। मस्जिद मन ई हमें रुए जमीन, अल्लमा अज गर्दिशे नौ आसमां, ये आसमानों की गर्दिश से हमारी मस्जिद दूसरों के हाथों में चली गई है। तो आप देख रहे हैं वो फलसफा इकबाल जो सच कहते हैं कहता हूं वही बात, समझता हूं जिसे हक, ने आबले मस्जिद हूं ना तहजीब का फर्जन, ना मैं वेस्टर्नाइज हूं ना मैं ईस्टर्नाइज हूं, बल्कि मैं अल्लाह का बंदा हूं। यानी इकबाल गुलचीन है, जहां से जो चीज अच्छी मिलती है इकबाल, वो शर्क हो या गर्ब हो, उससे उठा लेते हैं। अगर वो मगरबी मुल्कों की इल्मियत को, तस्खीर कायनात को, हुकूक बशर को, सोशल रिफॉर्म को पसंद करते हैं, तो वहां की जो सरमायादारी है, वहां का जो अखलाकी फिसाद है, वहां पर जो नुक्ताचीनी है, उससे बेजार भी हैं। वो मशरिक की आपके खानखाहों से भी बेजार हैं। वो एक स्पिरिट चाहते हैं। तो आप एक जगह कहते हैं, देखिए मैं अल्लामा इकबाल के वर्ड्स को जो है आपकी खिदमत में, जो उन्होंने असरार खुदी के, अभी आपने बहुत खूबसूरत तरीके से आपके सिर्रे नहा की आपके जो है वो सुनी आपके, तो उसमें असरार खुदी के बारे में कहते हैं, मेरी शायरी का मकसद, अल्लामा के अल्फाज है, मेरी शायरी का मकसद इस्लाम की वकालत नहीं, बल्कि मेरी खुव्वत तलब जुस्तजू सिर्फ इस चीज पर मरकुज रही कि एक जदीद माशरती निजाम तलाश किया जाए, यानी जिसमें अल्लाह की हुकूमत हो। देखिए इकबाल का जो फलसफा है तौहीद पर, तो इकबाल कहते हैं ये तौहीद का मसला जो है इस्लामी नहीं है। मैं ये कह रहा हूं कि ये एक सजदा 100 सजदों से तुझे, 1000 सजदों से तुझे निजात देता है। तो इकबाल वो चीज पेश कर रहे हैं, मक्के ने दिया, इकबाल कहते हैं मक्के ने दिया खाके जिनेवा को ये पैगाम, जमीयत अखवाम या जमीयत आदम, तुमको चाहिए कि आदमियों को जमा करें, यही मकसूद फितरत है, यही रमज़े मुसलमानी, अखुवत की जहांगीरी, मोहब्बत की फरावानी। अब ये जो यूनाइटेड नेशन है उसके बारे में इकबाल कहते हैं तफरीक मिलल, ये तफरीक करना चाहते हैं, ये तोड़ना चाहते हैं। तफरीक मिलल हिकमत अफरंग का मकसूद, इस्लाम का मकसूद फकत मिल्लत आदम। तो हम देख रहे हैं कि हुकूक इंसान के बारे में, मुकाम इंसान के बारे में, वो आज हम 21वीं सदी में जो हमारे पास साइंस की थ्योरीज हैं, जो ग्लोबलाइजेशन हो चुका है, अब हमारा आलमी गांव बन चुका है, हमारे रास्ते सुकड़ चुके हैं, तो इस वक्त अल्लामा इकबाल की जो थ्योरीज हैं वो जो इंसानियत के बारे में है कि इंसान अशरफुल मखलूकात है इस पूरी कायनात में, इस वजह से उसका जो मुकाम है, उसका जो हुकूक है, उसको दिया जाए। आप और हम जानते हैं कि हमारे उर्दू शायरी के खुदाए सुखन मीर तकी मीर ने कहा था कि मस सहल हमें जानो, फिरता है फलक बरसों, तब खाक के पर्दों से इंसान निकलते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि मंजिलत क्या है? मंजिलत वो है कि हमारे लिए खुद अल्लाह ने ये कहा है कि ये नायबुल्लाह फिल अर्ज खलीफा है, ये मेरा जमीन पर नायब है। यानी हम अशरफुल मखलूकात, तमाम जो हैवानात हैं ये सब कंप्यूटराइज हैं, लेकिन हम एक नाबीना फकीर के कशकोल से सिक्का उठा भी सकते हैं और यानी और डाल भी सकते हैं। यानी मतलब यह है कि हम मुख्तार और मजबूर के दरमियानी कैफियत है, हम जजा और सजा इसी वजह से है। तो आप देख रहे हैं अल्लामा इकबाल फरमाते हैं कि बरतज अज गर्दों मुकाम आदमस, अफलाक से ऊंचा इंसान का मुकाम है। ये अफलाक क्या है? कुछ नहीं है। बरतर अज गर्दों मुकाम आदमस, असल तहजीब एहतराम आदमस, द मेन सिविलाइजेशन दैट इज हाउ टू रेस्पेक्ट ए ह्यूमन बीइंग। असल तहजीब, इकबाल का ये मिसरा लेते जाइए। असल तहजीब जो है, जिसको हम कहते हैं हम महज़िब दुनिया है, वी आर द आपके सिविलाइज्ड कंट्रीज, तो आपको देखना चाहिए आप इंसान का एहतराम क्या कर रहे हैं। इकबाल कहते हैं बरतरस गर्दो मुकाम आदमस, असल तहजीब एहतराम आदमस। उसके बाद से इकबाल कहते हैं
आदमियत यानी ह्यूमनिज्म, आदमियत इंसानियत, आदमियत एहतराम आदमी, बाखबर शो अज मुकाम आदमी। आदमियत यह है, इंसानियत यह है, और ह्यूमनिज्म यह है कि दूसरे इंसान का हम एहतराम करें एहतराम और करें। मुकाम इंसान को जानने की कोशिश करो। तो आप देख रहे हैं दौरे हाजिर में इकबाल के कलाम की मानवियत वही है जिसकी आज जरूरत है। यानी लोग जो हैं उस तरफ तवज्जो नहीं कर रहे हैं। और इकबाल कहते हैं कस न बौशत दर जहां मोहताज कश, कोई भी इस दुनिया में दूसरे शख्स का मोहताज ना रहे। नहीं कहा एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का मोहताज ना हो, बल्कि कहा कस न बौशत, कोई भी इस दुनिया में दूसरे का मोहताज ना रहे। नुक्ते शर्रे मुबी इन अस्तो बस, यानी हमारी शरीयत का, हमारे मजहब का नुक्ते असली यही है कि दुनिया में कोई शख्स दूसरे शख्स का मोहताज ना रहे, सब अल्लाह के मोहताज रहें। तो वो इकबाल पलट कर पूछते हैं, कहते हैं आदम अज बेबसरी बंदगी आदम कर, इंसान अपनी नाबीनाई से, अपनी आप के अंधेपन से दूसरे इंसान का नौकर हो गया, दूसरे इंसान का गुलाम हो गया। गौहरी दाश वली नजर जबाओ खमकर, उसके पास तो हीरे थे लेकिन उसने हुक्मरानों के पैरों में आपके वो हीरों को बिखेर दिया। यानी अस हुए गुलामी जे सगा खार तरस, इकबाल कहते हैं यानी फितरत के लिहाज से इंसान कुत्तों से भी नीचे हो गया। क्यों? मन न दीदम के सगी पेश सगी समखर कर, मैंने एक कुत्ते को दूसरे कुत्ते के सामने सर झुकाते नहीं देखा, लेकिन मैंने एक इंसान को दूसरे इंसान के सामने सर झुकाते देखा। यानी फितरत में वो आपके कुत्ते से ज्यादा अपना मुकाम खो चुका है। और दिल जलता है इकबाल का तो अल्लाह से पूछते हैं, यही आदम है सुल्तान बहरो बर का, तूने जिसको खलीफा बनाया, तू जो कहता है कि ये अशरफुल मखलूकात है, यही आदम है सुल्तान बहरो बर का। कहूं क्या मांजरा, कहूं क्या मांजरा इस बेबसर का, इस अंधे का मैं मांजरा क्या बयान करूं। ने खुद भी, ने खुदा भी, ने जहां भी, ना वो खुद अपने आप को पहचानता है, ना वो अपने जहान को पहचानता है, ना वो अपने खुदा को पहचानता है। यही शहकार है तेरे हुनर का। तो ये कह रहा है कि ये अशरफुल मखलूकात है, मैंने आला तरीन बनाया इसको। तो इकबाल आपके जो है ये करते हैं कि न सिर्फ तशखीस देते हैं बल्कि इकबाल आगे बढ़कर उस तशखीस का इलाज भी देते हैं कि किस तरीके से आपके जो है इसको आगे बढ़ाया जाए। तो मैं ये कह रहा हूं कि इकबाल का कलाम इज्जत नफ्सी से जिंदगी गुजारने का रम्ज है, इज्जत इंसान। इकबाल फर्ज साजी, कौम साजी और इंसान साजी चाहते हैं। इकबाल उर्दू अदब का पहला मुकम्मिल शायर है जिसने अपनी शायरी को पूरे मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। और आप देख रहे हैं कि इकबाल किस तरीके से गुफ्तगू करते हैं। इकबाल ये कहते हैं कि एक वाकया मैं बयान कर रहा हूं कि जो है देखिए इकबाल जो है हुकूक बशरी में कहते हैं, जब हातम ताई की बेटी, बड़े बाप की बेटी थी ना, जब असीर होकर आई, हातम ताई तो मर चुका था इस्लाम आने से पहले, लेकिन हातम ताई की बेटी जब फुतूहात में जब असीर होकर आई तो उसके सर पे चादर नहीं थी, उसके पैर में बेड़ियां थी, उसके हाथ में हथकड़ियां थी। और जब हुजूर के सामने आई तो इकबाल ने इसको लिखा, दर मुसाफा पेशे औ गर्दा शरीर, दुख्तरे सरदार तय आमद असीर। जब हुजूर के हुजूर में जब हातम ताई की बेटी को लाया गया, पाए दर जंजीरों हम बेपर्दा बूत, उसकी चादर सर पर नहीं थी, उसके पैर में जंजीर थी। गर्दन अस शर्मो हया खम कर दे बूत, वो अपनी गर्दन को शर्मो हया से, क्योंकि बड़े बाप की बेटी थी, खम कर दी थी, झुकाई हुई थी। दुख्तरित्रा चू नबी बेपर्दा दीत, ये है इकबाल, ये है इस्लामिक कैरेक्टर, ये है मनसब आपके जो है शरीयत। जैसे ही हुजूर अकरम ने, जैसे ही हातम ताई की बेटी को देखा कि बेपर्दा है, अपनी चादर निकाली, चादर खुद पेश रूए ऊ कशीद, और वो चादर अपनी निकाल कर, अबा पैगंबर अकरम ने अपनी निकाल कर इस असील लड़की के सर पर चढ़ा दी। अब इकबाल पलटते हैं, माँ अजी खातून तय उरिया तरी। दूसरा शेर इकबाल क्या रखते हैं कि हम लोग, हम मुसलमान उस हातम ताई की बेटी से नंगे तर हैं, नंगे सर हैं। माँ अजी, हम उस
حاتم طائی کی بیٹی سے زیادہ عریاں اور ننگے ہیں، پیش اقوام جہاں بے چادری، آج ہم پوری دنیا کے سامنے بے چادر ہو گئے ہیں، بے عزت ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن مجید سے ہم نے دوری کی۔ اقبال کے جو 4 مصرے ہیں مونا شہاب صاحبہ کہ کہتے ہیں جمال عشق و مستی نئے نوازی۔ بالکل دیکھیے اقبال کے کلام میں نے ڈھونڈا ہے 37 مقامات پر یہ ترکیب جمال عشق و مستی استعمال ہوئی ہے۔ اس کے 2 ہی معنی ہیں، 2 معنی نکلتے ہیں اگر سب کو نکال، ایک معرفت الہی اور دوسرے عشق نبوی۔ تو جمال عشق و مستی نئے نوازی، اس کا جو ہے معرفت الہی اور حضور کی عشق کا جو جمال ہے، جو خوبصورتی ہے، وہ نئے نوازی ہے۔ وہ ہمارے، آپ دیکھیے، آپ تو قرنی خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، وہ ہمارے اولیاء جو دیہات با دیہات جاتے تھے، دیہات کے دیہات آپ کے مشرف با اسلام کیوں ہوتے تھے؟ وہ ان کے کیریکٹر سے اٹیچ ہوتے تھے، وہ ان کے کردار کو، ان کی تربیت کو، ان کی زندگی کو دیکھتے تھے۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جمال عشق و مستی نئے نوازی، جلال عشق و مستی بے نیازی۔ تو اقبال یہی کہتے ہیں، اس کا جلال بھی یہ ہے کہ بے نیازی، اللہ تیرے سوا میں کسی اور کی مدد نہیں چاہتا۔ تو وہ قرآن مجید کو کہتے ہیں کہ لوگ کہتے ہیں یہ 1400 سال پرانی کتاب کیا ہے، کیا کرے گی آج کے؟ اقبال کہتے ہیں کتاب زندہ قرآن حکیم، وہ قرآن حکیم زندہ کتاب ہے، حکمت او لا یزالست قدیم، اس کی جو حکمت ہے، اس کی جو تعلیمات ہیں، وہ قیامت تک تازہ اور وہ ہیں۔ کہتے ہیں کہ نوع انسارا پیام آخری، وہ انسانوں کے لیے سب سے آخری پیغام ہے۔ کیوں؟ حاصل او رحمت للعالمین، اس کو لے کے آنے والا رحمت للعالمین ہے۔ تو دیکھا آپ نے کہ کس طریقے سے اقبال کہتے ہیں کہ مگر قرآن اس طرح سے پڑھو، کہتے ہیں تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول کتاب، یعنی ایسا پڑھو۔ اقبال کہتے ہیں میرے باپ نے کہا مجھ سے، اقبال کے باپ نے اقبال سے کہا کہ بیٹا ایسے قرآن پڑھو کہ تمہارے دل پر یہ قرآن اترا ہے۔ تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرا کشا ہے نہ رازی نہ صاحب کشاف۔ تو یہ جو تفسیریں ہیں یہ کچھ آپ کو نہیں دیں گی جب تک کہ آپ دل سے، صدق سے اس کا اثر لیں۔ تو ابوالعلا مودودی کہتے ہیں، میں ابوالعلا مودودی کا لفظ آپ کے سامنے اور آپ کے جو ہے سننے والے اور دیکھنے والوں کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ابوالعلا مودودی لکھتے ہیں اقبال مغربی تعلیم و تہذیب کے سمندر میں قدم رکھتے وقت جتنا مسلمان تھا، اس کے منجدار میں پہنچ کر اس سے زیادہ مسلمان پایا گیا۔ وہ قرآن میں گم ہو چکا تھا اور قرآن سے الگ اس کا کوئی فکری وجود باقی نہ تھا۔ وہ جو کچھ سوچتا تھا قرآن کے دماغ سے سوچتا تھا، وہ جو کچھ دیکھتا تھا قرآن کی نظر سے دیکھتا تھا۔ حقیقت اور قرآن اس کے نزدیک شے واحد تھے، اور وہ اس شے واحد میں اس طرح فنا ہو گیا تھا کہ علماء دین میں مجھے کوئی ایسا شخص نظر نہیں آتا۔ کیا کہہ رہے ہیں مولانا ابوالعلا مودودی کہ علماء دین میں کوئی شخص مجھے ایسا نظر نہیں آتا جو فنایت القرآن میں اس امام فلسفہ اور اس PhD بارٹلا سے لگا کھاتا ہو۔ تو آپ نے دیکھا اقبال آپ کے جو ہے قرآن مجید کی فکر میں کتنے ہیں۔ اسی وجہ سے اقبال کہتے ہیں کہ جس طریقے سے انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو ہم جاتے ہیں کعبے کے اطراف، اقبال نے کہا ہے کہ ٹھیک ہے کہ یہ کعبہ جو ہے کیا ہے، ملت کے اتحاد اور ارتباط کا مرکز کعبہ ہے۔ میں کیونکہ وقت کم ہے، میں اب فارسی شعر پڑھنے کے بجائے ترجمے کر رہا ہوں آپ کے جو ہے کہ ملت کے اتحاد اور ارتباط کا مرکز کعبہ ہے، ملت کی زندگی کے تسلسل کا محور کعبہ ہے، ملت کا راز رکھنے والا اور اسرار رکھنے والا کعبہ ہے، ملت کا درد اور ہمدرد بھی کعبہ ہے۔ یہ کہہ کر اقبال پلٹتے ہیں۔ اب سنیے جس کو جو 4 مصرے میں آپ کو سنانے والا ہوں۔ حرم جز قبلہ قلب و نظر نیس، یہ کعبہ صرف قبلہ جو ہے آپ کے دل کا اور نظر کا نہیں۔ طواف بام و در نیس، اس کا جب ہم طواف کر رہے ہیں وہ طواف کعبے کی چھت اور کعبے کی دیوار کا طواف نہیں ہے،
یہ شعر میں نے نہیں دیکھا، لیتے جائیں ہمارے سننے والے۔ بہت میانے ماں وہ کیا بیت اللہ رمزس، جب آپ کعبے سبحان میں اللہ، جاتے ہیں، جب آپ کہتے ہیں اللہم لبیک، تو ایک میانے ماں ہمارے درمیان اور بیت اللہ ایک رمز ہے کہ جبریل امی را ہم خبر نہیں کہ جس سے جبریل امی جنہوں نے وحی لائی ہے، جو پیغمبر اکرم پر قرآن لائے ہیں، وہ بھی نہیں جانتے کہ بندے میں اور اللہ کے درمیان جو ایک راز ہے جس کو ہم کہتے ہیں اللہم لبیک، مالک میں آ چکا ہوں تیرے سے، تو بندے اور معبود کے درمیان ایک رشتہ پیدا ہوتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں اقبال کا فلسفہ، سبحان اللہ، یعنی کیا سبحان اللہ، کمال ہے۔ آج کا سب سے بڑا جو ہے مونا شہاب صاحبہ جو پرابلم ہے، اسلامی ملکیں ہوں یا غیر اسلامی ملکیں ہوں، کرپشن ہے، رشوت ہے، صحیح، اور علامہ اقبال کہتے ہیں کہ یہ رشوت سب سے بری چیز ہے۔ میں یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں افادیت کیا ہے۔ اگر ہم علامہ اقبال کے جو ہے مسائل کو سمجھیں تو علامہ اقبال نے مولانا روم سے پوچھا تھا کہ علم و حکمت کا ملے کیوں کر سراغ، ہم کو علم کیسا ملے، ہم کو آپ کے حکمت کیسا ملے، کس طرح ہاتھ آئے سوز و درد و داغ۔ اور یہ سوز و درد اور داغ جو عشق کی علامت ہے، یعنی عشق الہی کیسا حاصل کیا جائے، کس طریقے سے اس دنیا میں پاک زندگی۔ تو علامہ کو جواب آیا جو علامہ لکھتے ہیں، علم و حکمت زائدس لقم حلال، اگر تم لقم حلال کھاؤ گے تو خود بخود تم کو علم و حکمت ملے گا۔ عشق و رقت آیدس لقم حلال، تو لقم حلال اگر تم کھاؤ گے تو تم کو عشق و رقت ملے گی۔ تا ندانی نقطہ عقل الحلال، جب تک تم پاک روٹی اور حلال روٹی کا راز نہیں جان سکتے، بر جماعت زیستن گردن وبال، تم جو ہے مسلمان باقی نہیں رہ سکتے، تم ایک اچھے شریعت کے آدمی نہیں رہ سکتے۔ تو آپ نے دیکھا پھر خودی کے نگہباں کو ہے زہر ناب، خودی کے نگہباں کو ہے زہر ناب، وہ نان جس سے جاتی رہے اس کی تاب، وہ روٹی جس سے تم اپنی عزت گنواتے ہو وہ تو تباہی ہے۔ خودی کے نگہباں کو ہے نو زہر ناب، وہ نان جس سے جاتی رہے اس کی تاب، وہی نان ہے اس کے لیے ارجمند، رہے جس سے دنیا میں گردن بلند۔ اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت موت اچھی اچھی جس رزق سے آتی ہے پرواز میں پرواز میں کوتاہی۔ کوتاہی، تو آپ نے سبحان دیکھا اللہ، کہ بس آپ دیکھ رہے ہیں کہ صوفی کی طریقت میں فقط مستی احوال، ملا کی شریعت میں فقط مستی گفتار، شاعر کی نوا مردہ وہ افسردہ وہ بے ذوق، وہ مرد مجاہد نظر آتا نہیں مجھ کو، ہو جس کی رگو پے میں فقط مستی کردار۔ آج ہماری قوم، آج آپ کے دنیا کے لوگ مستی کردار چھوڑ چکے ہیں۔ اسی وجہ سے اقبال کہتے ہیں کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ خودی کیا ہے، خودی کی آپ نے سنا بھی، خودی کیا ہے، راز درون حیات، خودی کیا ہے، بیدار یہ کائنات، ازل اس کے پیچھے ابد سامنے، نہ حد اس کے پیچھے نہ حد سامنے، خودی کا نشمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے دل میں ہے۔ دل میں ہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہماری کوششیں ہیں، یہ جو ہم کام کر رہے ہیں، یہ مضمون بہت وسیع ہے، لیکن میں کوشش یہ کر رہا ہوں کہ بس آپ کے جو ہے، اور تقریباً ختم کر چکا ہوں، کہ انسان کا جو مقام ہے، انسان کی جو احترام ہے اور انسان سازی، بس ایک 3 شعر پر ختم کرتا ہوں۔ تو میں نے کہا تھا کہ اقبال نے خدا سے کہا تھا کہ یہ انسان ایسا ہے آج کا، نہ خود کو جانتا ہے، نہ اپنے ہمسائے یعنی جہان کو جانتا ہے، نہ تجھ کو جانتا ہے خدا۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ انسان جان سکتا ہے، تو وہ تو تشخیص دی، اب اس کا علاج بھی بتاتے ہیں۔ اس پر میں اپنی گفتگو کو آپ کے ختم کروں گا۔ وہ کہتے ہیں، شاہد اول شعور خیشتن، پہلا زینہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانچیں، خیش را دیدن با نور خیشتن، اپنے ضمیر کی روشنی میں انسان محاسبہ کرے کہ وہ کیا ہے، یہ پہلا زینہ ہے۔ سبحان اللہ، شاہد اول شعور خیشتن، خیش را دیدن با نور خیشتن، سب سے پہلے ہر انسان اپنے آپ کا محاسبہ کرے اپنے وجدان کی روشنی میں کہ میں کیا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں۔ دوسروں کے عیب نہ دیکھے، پہلے اپنے عیب دیکھے۔ بڑے موذی کو مارا، نفس امارہ کو گر مارا،
کہ پہلے عینک ایسی لگا کہ اپنے نقصان کو دیکھ سکے, اپنے آپ کے مسائل کو دیکھ سکے. شاہد ثانی, دوسرا زینا, شعور دیگری, خیشرا دیدن ب نور دیگری. دوسرا اسٹیپ یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو جانچیں کہ ہمسایہ میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے, دنیا میرے بارے میں کیا سوچ رہی ہے, میرے افراد جو جہان کے لوگ ہیں, دنیا کے لوگ ہیں, وہ میرے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. وہ ہے دوسرا اسٹیپ. تیسرا کیا ہے؟ شاہد ثالث, تیسرا آپ کے زینا کیا ہے؟ شعور ذات حق, خیشرا دیدن ب نور ذات حق. اس کے بعد تم اپنے آپ کو محاسبہ کرو, شریعت میں, طریقت میں, حقیقت میں تم کیا کر رہے ہو, اعمال بھی انجام دے رہے ہو, عمل بھی انجام دے رہے ہو. تو جب یہ تین کام کرو گے تو تم کو خود بینی بھی حاصل ہوگی, اپنے آپ کو سمجھنے کا, تم کو جہاں بینی بھی حاصل ہوگی, اپنی دنیا کو سمجھنے کا, اور تم کو خدا بینی بھی حاصل ہوگی, یعنی معبود کو سمجھنے کی اور اس کی شریعت اور طریقت کو آپ کو جاننے کی. بہرحال یہ آپ کا میں مشکور ہوں. یہ تو بہت بڑا آپ کے ٹاپک ہے, لیکن نہیں, میں وہ نے تو سوچا کہ اگر باقی پوری اتنا آپ کے وسیع پھیلا ہوا ٹاپک ہے جی ہاں ماشاءاللہ. اور میں یہ بھی کہنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب کہ جو بھی آپ نے بیان کیا ہے اس تھوڑے سے وقت میں, اس سے یہ ظاہر ہوا کہ اقبال جو تھے ان کی ذہن کی وسعت آپ دیکھیں کہ وہ تو خود سپرمین تھے, جو انہوں نے ایک مرد مومن کریٹ کیا تھا اپنی شاعری میں. وہ خود ایک مرد مومن تھے کہ ان کی سوچ اتنی وسیع تھی اور اتنی اچھی سوچ تھی, پازیٹیو اور خوبصورت سوچ تھی. اور ان کے فلسفے تو اتنے مفید ہیں اور ایسے ہیں کہ ہم ان کے عمل کر لیں تو ہم ایک خود ہی ہماری آخرت بھی سنور جائے گی. آپ کا یا آپ کی باتیں سے وقت پتہ ہی نہیں چلا, اڑ گیا وقت بہت ہی خوبصورت انداز میں. لیکن آپ یہ نے بھی جو وقت چاہوں دیا گی تھا اسی وقت میں میں نے آپ کے کوشش یہ کی. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ سوادت ہم نے کوئی چیز اقبال کی نہ خودی کے فلسفے کو چھیا, نہ اقبال کی آپ کے جو ہے مرد جی مومن, مرد مجاہد, مرد کامل یا اس کے جی شاہین, وہ تمام مختلف اقبالیات اتنا وسیع گلزار ہے کہ ہر جی کیاری سے گزرتے ہوئے آپ پھولوں میں, اس کی خوشبو میں ایسے آپ کے جو ہے وہ ہو سکتے ہیں. جی دیگر دانا راز آیت کے نہ آیت. دیکھیے ابھی تک آپ کے 82 سال ہو چکے ہیں, ایسی چیزیں کہنے والا نہیں آیا. میں یہ کہتا ہوں مونا صاحبہ کہ ہم کو یہ چاہیے کہ اقبال کیا کہہ رہا ہے وہ بتائیں. یہ نہیں کہ جی میرا خیال یہ ہے کہ اقبال نے یہ کہا, وہ میرے خیال کو ہم باہر رکھیں. باقیات جی اس وقت اقبالیات کو ضرورت یہ ہے کہ اقبال کیا کہہ رہے ہیں لوگوں کو بتایا جائے. تو آپ کو معلوم ہوگا کہ آنچیں نہ گنجت. اقبال کہتے ہیں کہ یہ 6 فٹ کا جو آدمی ہے, یہ 5-6 فٹ کا, کہ یہ اتنا عظیم ہے کہ یہ کہکشاں میں سما نہیں جاتا. یہ شعر لیتے ہوئے جائیں یہاں سے, آپ کے کہتے ہیں کہ آنچے در آدم, آنچے در عالم نہ گنجت آدمس. وہ چیز جو یونیورس میں, کہکشاں میں, کائنات میں سما نہیں سکتی, وہ 5 یا 6 فٹ کا انسان ہے. آنچے در عالم نہ گنجت آدمس. پھر دوسرا مصرع کہتے ہیں آنچے در آدم بگنجت عالمس. اور بہت آسانی کے ساتھ تم ایک یہ چھوٹے سے انسان میں کیا پوری بات کائنات کو ضم کر سکتے ہو. وہ ہے مقام انسان, وہ ہے احترام انسان, وہ ہے ہے. حقوق انسان. تو ہمارے پاس کبھی بات کریں گے ہم حقوق زن کیا کہتے ہیں اقبال, انشاءاللہ حقوق کے آپ کے جو ہے. بہرحال بہت بالکل, بہت یہ تو شکریہ آپ سمندر کا. کی طرح ہے, سمندر کو کوزے میں بند کرنا. ڈاکٹر صاحب کے جی بہت سے لوگوں کا جو جب وہ سنگر پرفارم کرتے ہیں تو وہ اقبال کے کلام کو کتنا اپنے دل سے عزیز رکھتے ہیں اور بہت ہی دل سے گاتے ہیں. یقین. تو جی, بہت سے ایسی دوستوں کو میں جانتی ہوں جو سنگر ہیں, اچھے گائک ہیں, اور انہوں نے کچھ بھی گایا لیکن اقبال کو ضرور گایا. تو یہ بھی اقبال کی پسندیدگی کی ایک سند ہے. میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی ڈاکٹر صاحب. آپ نے اپنا اتنا قیمتی ٹائم, مجھے پتا ہے آپ بہت بزی ہیں, بقول آپ کے طبیب بھی ہیں آپ اور وکیل بھی ہیں سب, تو آپ اپنے کاموں میں بہت بزی رہتے ہیں, لیکن آپ نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہمارے اس پروگرام کو رونق بخشی. میں I-95 کی طرف سے آپ کی بہت شکر گزار ہوں, اور انشاءاللہ ایسے ہی موضوعات پہ ہم آپ کو پھر زحمت دیں گے. اور مجھے امید ہے کہ آپ اسی جذبے کے ساتھ آپ ہمارے پروگرام میں شریک ہوں گے. تو بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اسد, آپ کا بھی بہت شکریہ
کہ آپ نے اتنا خوبصورت اقبال کا جو ہے کلام پیش کیا یہاں پہ. تو اجازت چاہوں گی اب بہت انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ، اور I-95 کا اور آپ کی جو ہے اس خوبصورت کیمپیئرنگ کا کہ جو ہے اس سے کلام اقبال کی جو لوگوں تک پہنچ ہوئی ہے اس کا میں ممنون ہوں. شکریہ آپ کا. بہت شکریہ. عنایت.